बखर दे विच एक खौफ ते दहशत दी अलामत, एक ऐसा बदमाश ते डकैत जेदी हिस्ट्री तुसी सुनोगे तानू इंज ही लगेगा ये एक फिल्मी स्टोरी है, ये झूठ है। तानू यकीन नहीं आएगा कि इस दुनिया च इस तरह के दरिंदा जानवर ते जालिम लोग मौजूद ने। जैसा अब्दुल्ला और दोदा बकर मियाँ वाली डेरा गाजी खान राजनपुर में एक दहशत की अलामत था। ये इसने सैकड़ों डकैतियां की और इसके ऊपर 30 से ज्यादा डकैतियों की FIR भी थी। लोग जो ताजर लोग थे, ताजर इससे बहुत ज्यादा तंग थे। बहुत ज्यादा लोग नकल मकानी कर चुके हुए थे कि इतने पैसे हम कमाते नहीं है जितने ये टैक्स ले जाता है। इसने जिस घर में भी डकैती करनी है और उस घर की बेटी के साथ, बहू के साथ, बीवी के साथ जो हराम करी करना था वो इसका वतीरा था। उस जवान बेटी के साथ इसने वो हराम करी की जिसकी 3 दिन के बाद शादी थी, और वो माए जिनकी बेटियों के साथ उनकी आंखों के सामने उनको बरहना करके उनके साथ हराम की कार्य की जाती, वो माए मसल्ले पर बैठकर 6 वक्त में ये बदुआ करती थी इसके लिए कि अल्लाह ताला इसको उठा ले। अस्सलाम वालेकुम, तुसी वेख रहे हो शान पाकिस्तान ते मैं तुहाडा देसी एंकर जाहिद खान ते मेरे नाल बैठे ने सीनियर सहाफी राणा दिलशाद साहब। CCD तुहानू पता पूरे पंजाब च अपने कामयाबी दे झंडे गाड़ रही है। मैं अक्सर लोगों को पूछता कि CCD नू किनवा गेड़ लाना चाहिए ते वो कहंदे टॉप गेड़ लाना चाहिए है ते इस टाइम CCD दा टॉप गेड़ लगा होया है। जराइम तकरीबन पंजाब चो 90% खत्म हो चुका है। बखर दे विच एक खौफ ते दहशत दी अलामत, एक ऐसा बदमाश ते डकैत जेदी हिस्ट्री तुसी सुनोगे तानू इंज ही लगेगा ये एक फिल्मी स्टोरी है, ये झूठ है, इंज हो ही नहीं सकता। तानू यकीन नहीं आएगा कि इस दुनिया च इस तरह के दरिंदा जानवर ते जालिम लोग मौजूद ने। ऐसा खौफनाक आदमी CCD दे हत्थों फुल फ्राई हो गया, हैप्पी बर्थडे टू यू हो गया। किस तरह होया, केड़े केड़े मुकदमात सन इत्ते ते इह डकैती दे दौरान ते अपनी बदमाशी विच केड़े केड़े जराइम करदा सी, केड़े केड़े जुल्म करदा सीगा, ये असीं सारा पुछांगे राणा दिलशाद साहब कोल। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। राणा साहब, ये अब्दुल्ला उर्फ दोदा हम्म। ये कौन सी ते किस तरह ये पुलिस दे हत्थे चढ़िया, इहदी जिहड़ी जराइम दी दुनिया सी वो किस तरह गुजरी वो दसो। जैसा अब्दुल्ला और दोदा ये बकर का रहायशी था और बकर में बकर मियाँ वाली डेरा गाजी खान राजनपुर में एक दहशत की अलामत था। ये इसने सैकड़ों डकैतियां की और इसके ऊपर 30 से ज्यादा डकैतियों की FIR भी थी। बहुत सारे लोग इसके डर से इसके खिलाफ मुकदमा दर्ज नहीं करवाते थे। 30 मुकदमा जो इसके खिलाफ दर्ज हुए ये बकर से हटके इर्द गिर्द के जो इलाकों में हुए। लोग जो ताजर लोग थे, ताजर इससे बहुत ज्यादा तंग थे। बहुत ज्यादा लोग नकल मकानी कर चुके हुए थे कि इतने पैसे हम कमाते नहीं है जितने ये टैक्स ले जाता है, और ये पैसे कहीं जोड़ता भी नहीं था, रखता भी नहीं था, सेव भी नहीं करता था। ये पैसे अय्याशियों में उड़ाया करता था। ये मुजरे और ये स्टेज की जो अदाकारे हैं इनके ऊपर डांस होता था तो उसमें सारी रकम लुटा दिया करता था, डकैती की भी और जो लोगों से भत्ते भी वसूल करता था। और ये एक इसको अगर खंजीर की औलाद कहा जाए तो वो भी शायद कम ना होगा। इसकी जुल्म की दास्तान जो है ये बहुत लंबी चौड़ी है। इसने जिस घर में भी डकैती करनी है और उस घर की बेटी के साथ, बहू के साथ, बीवी के साथ जो हराम करी करना था वो इसका वतीरा था। जो इसका नाम दोदा पड़ा ना, दोदा उसका नाम इसलिए पड़ा कि जो ये अपने साथियों के साथ जाता था, इसके साथियों ने अब्दुल्ला उर्फ दोदा, नाम बड़ा खूबसूरत था अब्दुल्ला, दोदा नाम कैसे डाला। जब ये करने के लिए जाता था तो एक बड़ा मासूम सा एक बच्चा था, 12-13 साल का बच्चा था, उसके सामने उसकी वालदा के साथ इसने की। और इसका एक छोटा उस औरत का बच्चा था, वो अपनी माँ का दूध मांग रहा था। जब उन्होंने उसको बरहना किया हुआ था तो वो अपनी माँ से दूध की तलब कर रहा था। तो ये फिर दूध की तरफ वो बच्चा बोलता था, ये दूध की तरफ झपटता था। ये झपटता था तो साथियों ने वहां पर इसका नाम दोदा डाल दिया। ऐसे ऐसे इसके क्राइम थे। एक मंजूर साहब थे जो डकैती के दौरान उनकी उस जवान बेटी के साथ इसने वो हराम करी की जिसकी 3 दिन के बाद शादी थी। सिर्फ 3 दिन के बाद शादी थी और यहीं पर इसका ये जुल्म नहीं खत्म हुआ। उसके जो शौहर था, जो उसका मंगेतर था, जहां उसकी शादी होनी थी, उसको कह दिया कि भाई इसके साथ सुहाग रात मैंने मना ली है, ये मेरी मांग है, अगर तुमने बारात इधर लेकर आए तो तुम्हारा सर तुम्हारे धड़ के ऊपर नहीं होगा। इतना ये जालिम आदमी था
اور بہت سارے پولیس کے جو افسران تھے، ملازمین تھے، ان پر حملوں میں بھی یہ ملوث تھا۔ کئی لوگوں نے، بڑے بڑے پنجاب پولیس کے غیرت مند اور جرت مند نوجوان ہیں، انہوں نے جب اس کے خلاف ایکشن کرنے کی کوشش کی، بکر بالکل ایک بارڈر ایریا ہے، دور دراز کا ہے، ساتھ ہی کچے کا علاقہ بھی ہے، تو وہ وہاں پر نا کوئی پولیس کی اتنی زیادہ سنوائی نہیں ہوتی۔ وہ یہ اس طرح کے جو ڈاکو ڈکیت جاگیرداروں کے لیے، وڈیروں کے لیے کام کرتے ہیں نا، تو یہ ان کا بڑا وہاں پر دبدبہ ہوتا تھا۔ ایسا ہی عبداللہ اور دودھی کا تھا۔ تو جب کوئی کاروائی کرتا تو اس کو نشان عبرت بنا دیتے تھے، اس کے ساتھ اتنا ظلم کرتے تھے، یا تو بیچارہ وہاں پر بلی بن کر کام کرتا تھا، یا وہاں پر سے تبادلہ کروا لیا کرتا تھا۔ دیکھیں اس کا جو وتیرہ تھا نا، یہ وہاں پر سب سے پہلے اس کا مقصد تھا خوف و ہراس پیدا کرنا۔ یہ وہاں کے وڈیروں کے لیے کام کیا کرتا تھا، اس نے وہاں پر اپنے بیلے بنا رکھے تھے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ایک ڈنگا میں ایک ہم نے سٹوری کور کی تھی، جہاں پر ایک اختر گجر نامی ایک ڈان تھا، ایک بدماش تھا، جس نے ایک ہی خاندان کے 9 افراد قتل کیے، ایک دفعہ، 2 ایک دفعہ اور 6 ایک دفعہ۔ اس کا اتنا دبدبہ تھا کہ وہ اپنی پرچی شہر میں کسی بھی پٹرول پمپ، کسی بھی کاروباری ادارے کو بھیجتا، اس کو وہ پیسے آ جایا کرتے تھے۔ اس کا بھی یہی کام تھا۔ اس نے راجن پور، ڈیرہ غازی خان، بکر، میاں والی اور اس کے قریب و جوار جتنے پٹرول پمپ ہیں، جتنی فیکٹریاں ہیں، جتنے ملیں ہیں، جتنے بڑے زمیندار ہیں، ان سب کو اس کی پرچی جایا کرتی تھی۔ اور وہ مائیں جن کی بیٹیوں کے ساتھ ان کی آنکھوں کے سامنے ان کو برہنہ کر کے ان کے ساتھ حرام کی کاری کی جاتی، وہ مائیں مسلح پر بیٹھ کر 6 وقت میں یہ بددعا کرتی تھی اس کے لیے کہ اللہ تعالیٰ اس کو اٹھا لے، اور کسی کی جرت نہیں تھی کہ اتنی زیادہ اس طرح کے گندے مقدمات درج ہونے کے باوجود بھی کوئی اس کے خلاف گواہی دے یا اس کو گرفتار کر لے۔ یہ اتنا غلیظ آدمی تھا، جو مائیں اس کے لیے بددعا دیا کرتی تھی، اس کے پیچھے ایک بہت بڑی وجہ تھی، ریزن تھا کہ جب نکلتا تھا انہی سارے علاقوں میں، یہ سارے علاقے میں کچھ گھر اگر کسی جگہ پہ 20 کلومیٹر کے بعد اگر اس دوران راستے میں کوئی اس کو جوان لڑکی مل جاتی ہے یا کوئی شادی شدہ مل جاتی ہے جو اس کو نظر آ جائے، وہ اس کو اٹھا کر اپنے ڈبل کیبن ڈالے میں ڈال لیا کرتا تھا۔ غیرت نام کی تو چیز اس کے قریب سے نہیں گزری تھی، ہر وقت نشے میں ٹن رہنا، بدمست رہنا۔ ایک ہی اس کو تھی کہ میرے پاس ایک عورت ہو اور میں اس کے ساتھ کاری کروں، چاہے وہ اداکارائیں ہیں، چاہے وہ وہاں کی گاؤں کی لڑکیاں ہیں، چاہے شہر سے کوئی لڑکی اغوا کر لی، یہ اس کا مشغلہ تھا، اس کا شوق تھا یہ والے کام کرنا، اس کا مشغلہ تھا۔ تو جیسے آپ فلموں میں دیکھیں نا کہ ایک ولن ہوتا ہے، ولن کہتا ہے کہ جی مجھے ہر روز نت نہیں ایک لڑکی چاہیے، تو اس کا بھی وہی حال ہوتا تھا۔ پھر اس نے اپنا ظلم و ستم بند نہ کیا، اس کے کانوں تک یہ خبر نہ پہنچ سکی کہ پنجاب میں سہیل ظفر چٹھا نام کا ایک آدمی جو ہے وہ پولیس کا ایڈیشنل ڈی آئی جی ہے اور سی سی ڈی کا چیف ہے۔ یہ ہر وقت بدماش، اپنی شراب پی لی، اپنی بدماشیوں میں، مستیوں میں مصروف رہتا، لیکن یہ اس کے چیز ذہن میں نہ آئی، کسی نے نہ اس کو بتایا۔ یہ اپنے آپ کو کہا کرتا تھا کہ جب میں نکلوں علاقے سے، تو جو انڈین فلم کا ایک ڈائلگ تھا کہ گبر آ گیا ہے بھاگ جو، تو یہ اپنے سارے لوگوں کو، گروہ کو، گینگ کو، ملنے والے لوگوں کو کہتا تھا کہ جب مجھے دیکھو تو تم کہا کرو دادو آ گیا ہے، دادو آ گیا ہے۔ اس کا اتنا وہ دہشت تھی، اس کو اتنا شوق تھا اپنے آپ کو وہ شعلے کا گبر سنگھ کہلوانے کے لیے۔ لیکن اس کو ظالم کو یہ نہ پتا چل سکا کہ ایک اور اللہ تعالیٰ نے فرعون ہو تم تو موسیٰ بھی تمہارے لیے بھیج دیا، وہ سہیل ظفر چٹھا کی شکل میں۔ سہیل ظفر چٹھا جب یہ ساری خبریں، ساری چیزیں ان تک پہنچتی ہیں جو پنجاب پولیس کے جوانوں کے ساتھ اس نے وہ ظلم کیا ہوتا ہے، جب وہ فائل سہیل ظفر چٹھا کی ٹیبل پر پہنچتی ہے تو پھر ایکشن کا فیصلہ کیا جاتا ہے، اس کو سبق سکھانے کا فیصلہ کیا جاتا ہے، اس کو فل فرائی کرنے کا فیصلہ کر لیا جاتا ہے، ٹھان لی جاتی ہے۔ ٹیمیں بکر کے لیے روانہ ہو جاتی ہے۔ تقریباً 14 سے 15 دن تک جو اس کی اور پولیس کی سی سی ڈی کی آنکھ مچولی جاری رہتی ہے۔ جب اس کو گرفتار کر لیا جاتا ہے، اس سے پہلے کہ اس کو تھانے منتقل کیا جائے، اس سے انویسٹیگیشن کی جائے، اس کے گینگ کے لوگ روٹین میں جیسے پولیس سے اس کو چھڑا لیا کرتے تھے،
तो उन्होंने समझा कि भी आज भी हम जाएंगे और इसको छुड़ा लेंगे। यही उनकी सबसे बड़ी गलतफहमी थी। जब कोई ताकतवर आदमी अपने आप को अंडर एस्टिमेट करता है ना जी, तो फिर यही वाक़यात होते हैं। इससे पहले कि वो गोली पुलिस के किसी एहलकार को, मुलाज़िम को लगती, वो गोली जो थी अब्दुल्ला दादू के जिस्म में दाग दाग देते हैं, उसी के अपने ही साथी। और जब उसको पास आते हैं, उसको छुड़ाने की कोशिश करते हैं, देखते हैं कि दादू तो फ्राई हो गया, तो फिर ये अपना-अपना भाग जाते हैं। पुलिस अब इनका पीछा कर रही है, मुख्तलिफ जगह पर छापे मार रही है और उम्मीद है कि इसके जो साथी हैं, ये भी जल्द फ्राई होंगे या गिरफ्तार होंगे। ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ। ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਤੁਸੀਂ ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸਾਰੀ ਸੁਣੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਫਿਲਮੀ ਟਾਈਪ ਹੀ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਕਿ ਐਡਾ ਕੁ ਜ਼ਾਲਮ ਆਦਮੀ ਸੀ। ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੀ ਤਸਵੀਰਾਂ ਵੇਖੀਆਂ ਨੇ, ਇੱਕ ਤਸਵੀਰ ਤੋਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਕਿੰਨਾ ਖੌਫਨਾਕ ਆਦਮੀ ਹੋਏਗਾ। ਬੱਖਰ ਦੇ ਲੋਕ ਅਗਰ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੁਝ ਜਾਣਦੇ ਨੇ, ਸਾਨੂੰ ਕਮੈਂਟਸ ਕਰਨ ਕਿ ਇਹ ਐਡਾ ਖਤਰਨਾਕ ਆਦਮੀ ਹੈ। ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਵਕਤ 'ਚ ਸੀਸੀਡੀ ਬੱਖਰ ਨੂੰ ਵੀ ਲਾਹੌਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਾਫ਼ ਕਰ ਦੇਗੀ। ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ? ਕਮੈਂਟਸ ਲਾਜ਼ਮੀ ਕਰਨਾ। ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ। ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼।